अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप सब खैर व आफ़ियत से होंगे। अल्लाह ताला हम सब को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। हमें अल्लाह का लाख लाख शुक्र अदा करना चाहिए कि हमें अल्लाह ताला ने ये पढ़ने पढ़ाने की तौफ़ीक अता फ़रमाई। अल्लाह ताला हमारा पढ़ना पढ़ाना कबूल करे और हमें मज़ीद पढ़ने की तौफ़ीक अता फ़रमाए। आमीन सुम्मा आमीन। आज मैं आपको हरकात के बारे में बताऊंगी। कल हमने तख्ती नंबर 3 पढ़ी थी, आज हम तख्ती नंबर 4 पढ़ेंगे। इसमें मैंने आपको मद के बारे में और खड़ी ज़बर और शद के बारे में बताया था कि इसको कैसे अदा करना है। आज हमारा सबक है तख्ती नंबर 4 और ये है हरकात के बारे में। आज हम हरकात को पढ़ना सीखेंगे कि हरकात को कैसे अदा करते हैं। तो चलिए सबक की तरफ बढ़ते हैं। बढ़ने से पहले हम लोग सबक की दुआ पढ़ लेते हैं। सबक स्टार्ट करने से पहले आपको हमेशा दुआ से आगाज़ करना चाहिए। तो चलिए दुआ पढ़ते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बी शरह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा। आमीन सुम्मा आमीन। चलिए जी सबक स्टार्ट करते हैं। तअव्वुज़। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। यहाँ देखें ये है ज़बर, इसको कहते हैं ज़बर। हरकात नंबर 1 है ज़बर। नीचे है अलिफ, लेकिन ये अलिफ नहीं पढ़ना आपने, इसको कहना है हमज़ा, क्योंकि इसके ऊपर ज़बर है। जब किसी अलिफ के ऊपर ज़बर या नीचे ज़ेर या ऊपर पेश आ जाए तो वो अलिफ नहीं अदा होता, वो हमज़ा बन जाता है। तो आप इसको हमज़ा कहते हुए पढ़ेंगे। हम कहेंगे हमज़ा ज़बर, क्योंकि ये हमज़ा बन चुका है, क्योंकि इसके ऊपर हरकात आ चुकी हैं। तो हम इसको पढ़ेंगे हमज़ा ज़बर, हमज़ा ज़बर, हमज़ा ज़बर। कैसे पढ़ेंगे? खींच के नहीं पढ़ना इसको, आपने इसको रुक के एक जगह ठहर के फिर अदा करना है। तो आप इसको पढ़ेंगे हमज़ा ज़बर आ, हमज़ा ज़बर आ। ज़बर की आवाज़ जो है वो आ में है, तो आपने ख्याल रखना है कि हमज़ा के ऊपर जब ज़बर है तो वो आ की साउंड ले रहा है। हमज़ा ज़बर आ, इसको खूब अच्छी तरह से समझिएगा। हरकात की वजह से ज़बर ज़ेर जो है इनकी वजह से हरूफ की आवाज़ की तब्दीली होती है। तो आपको समझना है कि यहाँ पे इसकी तब्दीली जो है वो आ में है। जब इसके नीचे ज़ेर आ जाएगी तो ये आ नहीं, ये ई होगा। हमज़ा ज़ेर ई, आ ई, आ ई हैं। ये देखें, देखने में एक जैसी हैं, लेकिन ऊपर और नीचे का फ़र्क है। जब ये ऊपर आएगी तो ज़बर होगी और जब ये नीचे आएगी तो ज़ेर हो जाएगी। तो आपने इसको अदा करना है हमज़ा ज़बर आ, हमज़ा ज़बर आ, हमज़ा ज़ेर ई, हमज़ा ज़ेर ई, हमज़ा पेश। ये पेश है, इसको गौर से देख लीजिए, ये पेश है। इसकी आवाज़ सीधी नहीं होगी, ये होंठों को गोल करके आपने इसकी आवाज़ को अदा करना है। हमज़ा पेश ऊ, हमज़ा पेश ऊ। तो यहाँ से हमज़ा ज़बर आ, हमज़ा ज़ेर ई, हमज़ा पेश ऊ। आपने इसको खींचना नहीं है। और अब ये बना क्या है? जब आपने ज़बर ज़ेर के साथ इसके हिज्जे निकाले हैं तो आप जब रवानगी में पढ़ेंगे तो इनकी क्या साउंड आएंगे? हमज़ा ज़बर, हमने क्या कहा था? आ। आपने साउंड को याद रखना है कि हमने कहा था आ। हमज़ा ज़बर आ, आ को याद रखें कि ज़बर के साथ आ है। हमज़ा ज़ेर ई, ई को याद रखें कि ज़ेर के साथ ई है। हमज़ा पेश ऊ, पेश के साथ याद रखें कि ऊ है। देखने में ये अलिफ है, हमज़ा बना है ज़बर ज़ेर की पेश की वजह से। तो अब इसकी आवाज़ जो है वो ज़बर ज़ेर और पेश की वजह से चेंज हो गई है। तो ज़बर की आवाज़ आ, ज़ेर की आवाज़ ई, पेश की आवाज़ ऊ। मैं बहुत बारीकी से आपको समझा रही हूँ, ये हरकात समझने के लिए हैं। ये स्टेप 1 है, आप इसको खूब अच्छी तरह से समझेंगे तो आगे जो आने वाले हुरूफ हैं उनकी अदायगी आप खुद ब खुद कर सकेंगे। तो यहाँ पे आपने पढ़ना है हमज़ा ज़बर आ, हमज़ा ज़बर आ, हमज़ा ज़ेर ई,
حمزہ پیش او، آ ای او، آ ای او. یہاں پہ ہا، تو ہا کی آواز زبر کے ساتھ ہوگی، ہا زبر، ہا زبر کیا ہوگی؟ ہا. بالکل ٹھیک، ہا زبر ہا، ہا زبر ہا. ہا زیر ہی، ہا زیر ہی. ہا پیش ہو، ہا پیش ہو، ہا ہی ہو. لفظوں کو کھینچنا نہیں ہے، آپ نے خیال رکھنا ہے ان کو پڑھتے ہوئے. عین زبر آ، عین کے اوپر زبر ہے تو ہم نے عین زبر آ، نیچے حروف وہی ہیں، نام وہی لینا ہے آپ نے، حروف کا نام چینج نہیں ہے، اوپر حرکت کی وجہ سے ان کی ساؤنڈ بنے گی. عین زبر آ، عین زبر آ. یہ کیا ہو گیا؟ آ. آپ نے یاد رکھنا ہے کہ زبر کے ساتھ بنا کیا ہے، ٹھیک ہے؟ عین زبر آ. عین زیر عی، عین زیر عی. عین پیش عو، عین پیش عو. آ عی عو. آپ نے ٹھہر ٹھہر کے ان کو ادا کرنا ہے. ہا زبر ہا، ہا زیر ہی، ہا پیش ہو، ہا ہی ہو. غائن زبر غا، غائن زید غی، غائن پیش غو، غا غی غو. زبر کے ساتھ غا، زیر کے ساتھ غی، پیش کے ساتھ غو. کہنے کو یہ غائن ہے لیکن حرکات نے ان کی آوازوں میں تبدیلی لے آئی ہے. تو یہاں پہ آپ نے خیال رکھنا ہے زبر کے ساتھ کیسے آواز آئے گی، زیر کے ساتھ کیسے آئے گی، پیش کے ساتھ کیسے آئے گی. غائن کو آپ نے پر کرنا ہے. جو بھی سبز کلر کا حروف آئے گا آپ نے یاد رکھنا ہے کہ اس لفظ کو آپ نے پر کر کے ادا کرنا ہے. تو آگے والے سبق پہ چلتے ہیں. یہاں دیکھیں، پیچھے جو ہم نے پڑھا ہے وہ خا ہے. خا زبر خا، خا زبر خا. خا کی زبر جو ہے وہ یہاں پہ ہے اس پیج پہ. نیکسٹ جو اس کی حرکت آ رہی ہے وہ ہے خا زیر خی، خا زیر خی. خا پیش خو، خا خی خو. پہچان آپ نے لازمی کرنی ہے. قاف زبر قا، قاف کو پر کرنا ہے. قاف زیر قی، قاف پیش قو، قا قی قو. اس کو نرمی سے پڑھیں گے. کاف زبر کا، کاف زیر کی، کاف پیش کو، کا کی کو. جیم زبر جا، جیم زیر جی، جیم پیش جو، جا جی جو. شین زبر شا، شین زیر شی، شین پیش شو، شا شی شو. یا زبر یا، یا زیر جی، یا پیش یو، یا جی یو. دو زبر دو، دو زیر دی، دو پیش دو، دو دی دو. لام زبر لا، لام زیر لی، لام پیش لو، لا لی لو. نون زبر نا، نون زیر نی، نون پیش نو، نا نی نو. را زبر را، را زیر ری، را پیش رو، را ری رو. طا زبر طا، طا زیر طی، طا پیش تو، طا طی تو. یہاں تک آپ کا سبق ہے آج کا، جو آپ نے خوب اچھی طرح سے یاد کرنا ہے. امید کرتی ہوں آپ کو حرکات کی سمجھ آئی ہوگی. یہ زبر، زیر اور پیش. اوپر ہے تو زبر ہے، نیچے ہے تو زیر ہے.
واو کی طرح بنی ہوئی ہے تو یہ پیش ہے. حرکات کا خیال رکھنا ہے. زبر اوپر ہوتی ہے, زیر نیچے ہوتی ہے اور یہ پیش ہے. ان کو خوب اچھی طرح سے سبق کو پڑھیے. چلیے مشق کی طرف چلتے ہیں. سبق کو غور سے سنیے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حمزہ زبر آ, حمزہ زیر ای, حمزہ پیش او, آ ای او. ہا زبر ہا, ہا زیر ہی, ہا پیش ہو, ہا ہی ہو. عین زبر ع, عین زیر عی, عین پیش عو, ع عی عو. ہا زبر ہا, ہا زیر ہی, ہا پیش ہو, ہا ہی ہو. غین زبر غ, غین زیر غی, غین پیش غو, غ غی غو. خا زبر خا, خا زیر خی, خا پیش خو, خا خی خو. قاف زبر قا, قاف زیر قی, قاف پیش قو, قا قی قو. کاف زبر کا, کاف زیر کی, کاف پیش کو, کا کی کو. جیم زبر جا, جیم زیر جی, جیم پیش جو, جا جی جو. شین زبر شا, شین زیر شی, شین پیش شو, شا شی شو. یا زبر یا, یا زیر جی, یا پیش یو, یا جی یو. طا زبر ضا, ضا زیر دی, ضاد پیش دو, ضا ضی دو. لام زبر لا, لام زیر لی, لام پیش لو, لا لی لو. نون زبر نا, نون زیر نی, نون پیش نو, نا نی نو. را زبر را, را زیر ری, را پیش رو, را ری رو. تا زبر طا, طا زیر طی, طا پیش تو, طا طی تو. صدق اللہ العظیم. آج کا ہمارا سبق اختتام کو پہنچا. آپ اس کو خوب اچھی طرح سے سمجھیے گا, پڑھیے گا. زبر زیر پیش کی حرکات کی پہچان کیجیے گا. ادا کرنے کے طریقے کو سیکھیے گا. لفظوں کو کھینچنا نہیں ہے اور بہت زیادہ آپ نے جھٹکا بھی نہیں دینا. ایک جگہ ٹھہر کے ان کو پڑھنا ہے. لمبا کر کے آپ نے ان کو نہیں پڑھنا. کہاں پر کرنا ہے, کہاں زبر ہے, کہاں زیر ہے, کہاں پیش ہے, کہاں کیسی آواز آ رہی ہے, اس آواز کی پہچان کر کے آپ نے سبق کو یاد کرنا ہے. انشاءاللہ بقیہ صفحہ اس کا ہم لوگ کل پڑھیں گے. ملیں گے نئے سبق کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ. فی امان اللہ.